वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 27 अगस्त 2025 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज आप अपनी माली हालत को बेहतर बनाने की बहुत कोशिशें करेंगे और काफ़ी हद तक कामयाब भी होंगे। किसी रिश्तेदार या दोस्त का ताउन आपकी हिम्मत और जोश में इजाफ़ा करेगा। तुलबा के बैरून ममालिक से मुतल्लिक बहुत से मसाइल हल होने का इम्कान है। अपने गुस्से और जोश पर काबू रखें। किसी करीबी रिश्तेदार या दोस्त से किसी छोटी बात पर बहस व तकरार की सूरत हाल हो सकती है। दूसरों को मशवरे देने की बजाय अपनी फितरत को बदलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बग़ैर पूछे मशवरा देना दुरुस्त नहीं। अपने कारोबार से मुतल्लिक काम के अमल को किसी के साथ शेयर ना करें, क्योंकि अगर आपका मंसूबा दूसरों पर ज़ाहिर होता है तो कुछ लोग आपके काम को ख़राब कर सकते हैं। काम में घर वालों की मदद लेने से आपका तनाव भी कम होगा। मियाँ बीवी के दरमियान बहुत अच्छा तालमेल रहेगा और ख़ानदानी निज़ाम भी बरकरार रहेगा और रिश्तों में मिठास बरकरार रहेगी। आज मौजूदा मौसम के मौज़र असरात से ख़ुद को बचाना ज़रूरी है। आज आप किसी किस्म के इन्फेक्शन से परेशान होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका साथी आपके ख़यालात और मकासद को सुनेगा और इन्हें समझेगा, जिससे आपके ताल्लुकात में मजबूती और मज़ीद कुर्बत आएगी। यह आपके ताल्लुकात की बुनियाद को मजबूत करने का वक्त है। बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम और हम आहंगी आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में नई खुशी लाएगी। यह बातचीत के लिए बेहतरीन वक्त है, ख़ास तौर पर अपने तवील मुद्दती अहदाफ और मंसूबों पर बात करने के लिए। टॉरस बुर्ज सौर। आज सियारों की पोजीशन साजगार है। तमाम काम वक्त पर मुकम्मल होंगे और वक्त खुशी से गुजरेगा और आप अपने घर वालों पर दिल खोल कर ख़र्चा करेंगे। दूसरों की नज़रों में आपका इमेज बेहतर होगा और बाहमी ताल्लुकात भी मजबूत होंगे। आज किसी रिश्तेदार के साथ झगड़े का इम्कान है, लेकिन अपने गुस्से और जोश पर काबू रखें। आज आपकी ये फितरत बच्चों के लिए परेशानी का बाइस बन सकती है। अखराजात बढ़ते नज़र आते हैं। कारोबार से मुतल्लिक कोई भी सरगर्मी मुनज़्ज़म तरीके से मुकम्मल की जाएगी। आबाई कारोबार में मज़ीद फ़ायदेमंद हालात पैदा हो रहे हैं। वक्त से भरपूर फ़ायदा उठाएं। कोई काम अचानक हो सकता है। सरकारी नौकरी करने वालों के पास काम ज़्यादा होगा। ख़ानदानी निज़ाम को बरकरार रखने में अपना हिस्सा डालें। गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात की वजह से घर में कशीदगी हो सकती है, लिहाजा मोहतात रहें। आज ख़वातीन को अपनी सेहत के बारे में मोहतात रहने की ज़रूरत है, बिल्कुल भी लापरवाह ना हो। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने साथी की हमायत और हमदर्दी ज़ाहिर करने के लिए छोटी छोटी चीज़ें करें। इससे आपका रिश्ता मजबूत होगा। आपको अपने प्यार के रिश्ते के तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने का मौका मिलेगा। अपने मुस्तकबिल के बारे में बात करने और अपने ख्वाबों को एक साथ पूरा करने का मंसूबा बनाने का ये वक्त अच्छा है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। अगर बच्चों की पढ़ाई से मुतल्लिक कोई मसला है तो वो हल हो जाएगा और आप अपने ज़ाती कामों पर तवज्जो दे सकेंगे। आज आप समाजी खिदमत के इदारे में भी हिस्सा डालेंगे। नए राब्ते भी किए जाएंगे। किसी अजनबी के सामने अपने मंसूबों और सरगर्मियों के बारे में बात ना करें। आज तुलबा को भी अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। मौजूदा कारोबार में जारी काम से मुतल्लिक कुछ रुकावटें हो सकती हैं। इन पर बहुत मेहनत की ज़रूरत है, क्योंकि मुस्तकबिल करीब में बहुत फ़ायदेमंद हालात होंगे। कमीशन से मुतल्लिक कारोबार में थोड़ा मोहतात रहे। शादीशुदा ज़िंदगी में छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करें, इससे बाहमी कुर्बत बढ़ेगी और रिश्ते भी मजबूत होंगे। आज बहुत ज़्यादा थकावट की वजह से दर्द शकीका का भी मसला हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کے ساتھی کے ساتھ چھوٹی چھوٹی بات چیت بھی بہت آگے جا سکتی ہے۔ آج آپ کی سوچی سمجھی اور بصیرت انگیز گفتگو آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنا سکتی ہے۔ اس دن کا زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں اور اپنی محبت کو مزید خوبصورت بنانے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ آج کچھ سوچے سمجھے لمحات سے لطف اندوز ہوں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج سیاروں کی پوزیشن سازگار ہے۔ اپنے کاموں کو پورے اعتماد کے ساتھ مکمل کریں، اس سے آپ کے منصوبوں کو مثبت سمت ملے گی۔ زمین کی خرید و فروخت کا کام مکمل ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ معاہدہ بہت فائدہ مند ہوگا۔ بعض اوقات کچھ منفی چیزوں کے حاوی ہونے کی وجہ سے آپ کے حوصلے پست ہو جائیں گے۔ اپنی فطرت کو مثبت رکھیں، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے زیادہ نہ سوچیں، وقت پھسل سکتا ہے۔ آج کاروبار میں نئے منصوبے بنانے کا آج صحیح وقت نہیں ہے، اس لیے موجودہ سرگرمیوں پر توجہ دینا ہی بہتر رہے گا۔ آج آپ کو مارکیٹنگ سے متعلق کاموں میں کامیابی ملے گی۔ آپ اپنے کام کی جگہ پر کچھ تبدیلیوں کا منصوبہ بھی بنا سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے کام میں کوئی خاص ذمہ داری مل سکتی ہے۔ خاندانی نظام میں بھی حصہ ڈالیں، اس سے قربت بڑھے گی۔ غیر ازدواجی تعلقات سے دوری رکھیں۔ آج آپ کو الرجی، کھانسی اور زکام جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے ساتھی کی ان چیزوں میں مدد کریں جو انہیں ذہنی طور پر مضبوط بنائیں۔ یہ آپ دونوں کے درمیان ہمدردی اور افہام و تفہیم بڑھانے کا ایک خاص وقت ہے، لہٰذا جذباتی گفتگو کو نظر انداز نہ کریں۔ آج سوچنے والے اور بصیرت انگیز لمحات سے لطف اندوز ہوں۔ یہ چھوٹے لمحات آپ کے تعلقات کو گہرا کریں گے۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ اپنے طرز زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ آپ اپنے کام کو نئی شکل دینے کے لیے مزید تخلیقی طریقے اپنائیں گے۔ آج آپ جسمانی اور ذہنی طور پر صحت مند محسوس کریں گے۔ طلباء بیرونی سرگرمیوں اور تفریح پر توجہ مرکوز کریں گی، جس کی وجہ سے ان کی پڑھائی متاثر ہوگی۔ کچھ لوگ آپ کو جذباتی طور پر کمزور کرنے کی کوشش کریں گے۔ ایسے لوگوں سے ہوشیار رہنا ضروری ہے۔ آج آپ کو کاروبار میں اپنے معیار کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ آج آپ کو دور کی جماعتوں سے صحیح آرڈرز ملیں گے اور یہ آرڈرز آپ کو بہت زیادہ منافع دے سکتے ہیں۔ ملازمت پیشہ افراد کو بھی مستقبل قریب میں ترقی کے اچھے مواقع ملنے والے ہیں۔ گھر والوں کے ساتھ تفریح میں وقت گزرے گا۔ آج سروائیکل اور پٹھوں میں درد بڑھ سکتا ہے۔ بدلتے موسم سے خود کو بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی خبروں میں رہے گی۔ مزید یہ کہ اپنے جذبات کو واضح اور اعتماد کے ساتھ ظاہر کرنے سے نہ صرف باہمی افہام و تفہیم میں اضافہ ہوگا بلکہ آپ دونوں کے درمیان رشتہ مضبوط ہوگا۔ اپنے دل کی بات کہنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں اور اپنے ساتھی کو یہ احساس دلائیں کہ آپ کتنے سنجیدہ ہیں۔ آج محبت میں کھلے پن اور سرگرمی کا دن ہے، اس سے بھرپور لطف اٹھائیں۔ ورگو، برج سملہ۔ ماضی میں کی گئی غلطیوں سے سیکھیں اور آگے بڑھیں۔ اس طرح کرنے سے آپ کی شخصیت میں نکھار آئے گا اور رشتوں میں مٹھاس بھی بڑھے گی اور آپ طاقت کے ساتھ ایک نئی شروعات بھی کریں گے۔ گھر میں کسی نیک کام سے متعلق منصوبہ بھی بنایا جائے گا۔ اگر آپ کوئی نیا کام شروع کرنے جا رہے ہیں تو اس سے متعلق مزید معلومات حاصل کرنا ضروری ہے۔ آج آپ کے ساتھ دھوکہ دہی کا امکان ہے۔ مشترکہ خاندان میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف ہو سکتا ہے۔ آج کاروبار کو وسعت دینے کے لیے پارٹنرشپ سود مند رہے گی اور بااثر لوگوں سے رابطے کا دائرہ بھی بڑھے گا۔ ملازمت میں مطلوبہ جگہ پر تبادلے کا امکان ہے۔ مالی حالت بھی بہتر ہوگی۔ میاں بیوی کے درمیان خوشگوار تعلقات رہیں گے اور رشتوں میں جذباتی قربت بڑھے گی۔ آج صحت سے متعلق کچھ مسائل میں راحت ملے گی، لیکن خواتین کو اپنی صحت کے بارے میں زیادہ ہوشیار رہنا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج کا دن آپ کے لیے محبت اور رشتوں میں طریقہ کار اور عملی ہونے کا ہے۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کو اپنے جذبات ظاہر کرنے کے لیے درست اور سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا چاہیے۔ محبت میں چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کے تعلقات کو مضبوط کریں گی۔ ان چھوٹی چیزوں پر توجہ دیں جو آپ کے ساتھی کے لیے خاص ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دونوں کی صحت کے بارے میں ہوشیار رہنا ضروری ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج مختصر یا طویل فاصلے کے سفر کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے جو یادگار رہے گا۔ ہر کام کو منصوبہ بند طریقے سے کرنا اور اپنے کام کے لیے وقف ہونا آپ کو کامیابی دلائے گا۔ سماجی یا روحانی کاموں میں بھی نوجوانوں کی دلچسپی بڑھے گی۔ فطرت میں خود غرض بننا اور صرف اپنے آپ پر توجہ مرکوز کرنا آپ کے آس پاس کے لوگوں کو بھی ناراض کر سکتا ہے۔ مرضی سے متعلق معاملات پیدا ہو سکتے ہیں۔ بہت صبر اور تحمل سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ کچھ وقت روحانی اور مذہبی سرگرمیوں میں بھی گزاریں۔ کاروبار میں مسابقت رہے گی، تاہم آپ اپنے کام کرنے کے انداز کو بہتر طریقے سے برقرار رکھ سکیں گے۔ امپورٹ ایکسپورٹ سے متعلق کسی بھی کام میں زیادہ سرمایہ کاری نہ کریں۔ سرکاری ملازمت کرنے والوں کو کسی غیر قانونی کام میں دلچسپی نہیں لینا چاہیے۔ نوکری میں کام زیادہ ہوگا۔ میاں بیوی کو اپنے تعلقات میں ہم آہنگی برقرار رکھنی چاہیے۔ غیر ازدواجی محبت کے معاملات سے دور رہیں۔ تھکاوٹ کی وجہ سے پیروں میں سوجن اور درد جیسے مسائل ہوں گے۔ وقتاً فوقتاً آرام کرنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات میں کھلی بات چیت ضروری ہے۔ محبت میں آسانی اور سمجھ بوجھ کے ساتھ آگے بڑھیں کیونکہ یہ وقت آپ کے لیے بہت رومانوی اور خوشگوار ہو سکتا ہے۔ اپنے دل کی بات کھلے دل سے کریں اور محبت کی نئی راہیں کھولیں۔ تعلقات میں ہم آہنگی برقرار رکھنے کے لیے آپ کی کوششیں اہم ہوں گی۔ اسکارپیو، برج اکرم۔ آج کسی تجربہ کار شخص کی مدد سے تنازع کو حل کرنے کا صحیح وقت ہے۔ آج آپ گھر یا کاروبار سے متعلق تمام ذمہ داریوں کو بہت سنجیدگی سے لیں گے۔ طلباء اور نوجوانوں کو اپنی پڑھائی اور کیریئر کے بارے میں آگاہی ملے گی۔ اپنے قریبی دوستوں اور رابطوں کے ساتھ اپنے تعلقات میں دوری نہ آنے دیں۔ آج آپ کو کسی دوست کی پریشانی کو حل کرنے میں بھی مدد کرنا پڑ سکتی ہے۔ آج کام اور خاندانی ذمہ داریوں میں توازن رکھنا مشکل ہوگا۔ کاروباری معاملات میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی۔ آپ کو بھی دھوکہ دیا جا سکتا ہے۔ اس وقت پیسے کے معاملات میں کسی پر بھروسہ یا یقین کرنا درست نہیں۔ ہوشیار رہیں، معلومات لیک ہو رہی ہیں۔ آج کسی پرانے دوست سے ملاقات خوشگوار یادیں تازہ کر دے گی۔ آج غیر شادی شدہ افراد کے لیے کوئی اچھی خبر آ سکتی ہے۔ اس وقت موجودہ منفی ماحول سے خود کو بچانا ضروری ہے۔ اپنے مدافعتی نظام کو مضبوط رکھنے کی ہر ممکن کوشش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات میں گہرائی اور جذباتی شدت آئے گی۔ یہ آپ کے اندرونی جذبے کو اجاگر کرنے کا وقت ہے، لیکن ذہن میں رکھیں کہ بات چیت کی کھلی لائن کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ تعلقات میں طاقت کی کشمکش سے بچیں اور ایک دوسرے کے ساتھ اعتماد اور جذباتی قربت پیدا کریں۔ آج آپ کے لیے محبت کی نئی تعریف کرنے کا دن ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ تجربہ کار لوگوں سے ملیں گے اور ان کی رہنمائی سے طویل عرصے سے زیر التوا کام میں تیزی آئے گی۔ طلباء کو ان کی پڑھائی کے لیے سخت محنت کے لیے سازگار نتائج حاصل ہوں گے۔ روحانی سرگرمیوں میں آپ کی دلچسپی بڑھے گی۔ کسی بھی مشکل صورتحال میں صبر اور تحمل کو برقرار رکھیں۔ غصہ اور جوش کسی کام کو خراب کر سکتا ہے۔ کسی الجھن کی صورت میں تجربہ کار اور خاندان کے بزرگوں سے مشورہ لینے سے آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ کام کاج میں بہتری آئے گی اور فائدہ مند کاروباری حالات بھی پیدا ہو رہے ہیں۔ سرکاری کام سے متعلق کاروبار میں آپ کو بڑی کامیابی ملے گی۔ سرکاری ملازمت کی کوشش کرنے والے افراد کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ آج تناؤ کو خاندانی خوشی اور سکون پر حاوی نہ ہونے دیں۔ محبت کے رشتوں کو میٹھا بنانے کے لیے وقت دینا ضروری ہے۔ آج گاڑی احتیاط سے چلائیں، کوئی خطرہ مول نہ لیں، زخمی ہونے کا خدشہ ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत और रिश्तों के लिए एक दिलचस्प दिन है, लेकिन याद रखें कि नए रिश्ते में कूदने से पहले थोड़ा इंतज़ार करना ज़रूरी है। अपने दिल की बात सुने और यकीनी बनाएं कि आप सही सिमत में आगे बढ़ रहे हैं। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में नए इम्कानात तलाश करने का आज का दिन बहुत मौजू है। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज आपको तजर्बाकार और बाअसर लोगों के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। आज आपका समाजी हल्का भी बढ़ेगा। लोगों की फ़िक्र किए बगैर अपने काम पर तवज्जो देने से आपको नई कामयाबियां भी मिलेंगी। ज़ेरे इल्तवा अदायगियाँ जमा करने का आज बेहतरीन वक्त है। बाअसर लोगों के मशवरों और रहनुमाई को हल्का ना लें, नज़्म व ज़ब्त में रहें। मनफी सोच रखने वाले कुछ लोग आपको अपने मकसद से हटा सकते हैं। अचानक कुछ ऐसे अखराजात आएंगे जिन्हें कम करना मुश्किल हो जाएगा। अगर आप कारोबार में अपनी जगह बदलने का सोच रहे हैं तो वक्त साजगार है। कोई ज़ेरे इल्तवा काम मुकम्मल होने का इम्कान है, जिससे रकम का मसला हल हो जाएगा। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए तरक्की के मौके हैं, इसलिए अपने काम को पूरी लगन से करें। ख़ानदानी सरगर्मियों में आज आपको सही ताउन हासिल होगा, जिनसे मुखालिफ की तरफ नौजवानों की कशिश बढ़ेगी और मोहब्बत के रिश्ते में भी बदल सकती है। आज अपनी सलाहियत से ज़्यादा काम का बोझ ना लें। सर दर्द और दर्द शकीका के मसले से निजात के लिए ज़रूरी है कि अपनी खुराक और मामूलात को मुनज़्ज़म रखें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो इस्तेहकाम और पुख्तगी की अलामत है। ये एक बामायनी कनेक्शन बनाने के लिए एक बेहतरीन दिन है। अपने दिल की बात कहने में हिचकिचाहट ना करें। यह न सिर्फ मोहब्बत में आपकी मदद करेगा बल्कि आपकी खुद एतमादी को भी फ़रोग़ देगा। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज मस्बत रवैया रखें और अपने काम को मनसूबा बंदी के साथ मुकम्मल करें। आपको अपनी कोशिशों में कामयाबी मिलेगी और आमदनी के ज़राए भी मजबूत होंगे। गैर शादीशुदा मेंबर के लिए मुनासिब रिश्ता आने का इम्कान है। अजनबियों के साथ बहुत ज़्यादा मेल जोल ना करें और अगर आपको कोई कारनामा मिले तो फ़ौरन इस पर काम करें। बहुत ज़्यादा सोचने से वक्त गुजर सकता है। कर्ज़ से मुतल्लिक कोई भी सरगर्मी बग़ैर सोचे समझे ना करें। मीडिया से मुतल्लिक सरगर्मियों पर अपनी तवज्जो मरकूज़ करना अच्छा रहेगा। आज मुलाजमत पेशा अफराद को अपनी ख्वाहिश के मुताबिक टूर पर जाने का मौका मिल सकता है। किसी घरेलू मसले पर मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा रहेगा। पुरअमन तरीके से हल तलाश करें। अपने साथी के साथ कुछ वक्त गुजारने से आपको सुकून मिलेगा। कुछ वक्त तन्हाई या रूहानी सरगर्मियों में भी गुजारें, क्योंकि मनफी ख्यालात आपकी जहनी हालत को बिगाड़ सकते हैं, जो आपके काम करने की सलाहियत को मुतासिर करेगा। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के रिश्तों में खुशी और हल्के तजर्बात से भरा होगा। नए कनेक्शन बनाने का आज अच्छा वक्त है, जो आपको नई तवानाई और एक नया तनाजुर फराहम करता है। नए तजर्बात के लिए खुले रहें और मोहब्बत और रिश्तों में नई जहतें दरियाफ्त करें, क्योंकि आज का दिन आपके लिए कुछ ख़ास हो सकता है। पाइसिस, बुर्ज हूत। घर में बुज़ुर्गों की मेहरबानी और रहनुमाई बरकरार रहेगी। किसी नए काम की तकमील के मंसूबे होंगे और खुशगवार माहौल रहेगा। अखराजात में इजाफ़ा होगा, लेकिन कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि आमदनी की सूरत हाल भी बेहतर होगी। कामयाबी हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत है। दूसरों की बातों पर भरोसा ना करें और अपने फ़ैसले को सबसे अहम रखें। अगर आप किसी को कर्ज़ दे रहे हैं तो इससे मुतल्लिक तहरीरी कार्रवाई करना ज़रूरी है। मौजूदा हालात की वजह से कसाद बाज़ारी ने आपके कारोबार को भी मुतासिर किया है। हौसला रखें, हालात जल्द साजगार हो जाएंगे। अपने काम करने के अंदाज में कुछ तब्दीलियां लाएं। काम करने वालों के लिए हालात साजगार हैं। घर वालों का ताउन और एक दूसरे के तई लगन का एहसास घर का माहौल खुशगवार रखेगा। अपने प्यारे साथी से मिलने के मौके मिलेंगे। मौसम के बारे में लापरवाही आपको बीमार कर सकती है, ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 6 है।
अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के मामले में बहुत मस्बत है। ये आपके ताल्लुकात में जज्बाती गहराई का इजाफ़ा करेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो रूहानी या फ़नी नौइयत का हो। लिहाजा आज बामायनी कनेक्शन बनाने का एक बेहतरीन मौका है। अपने दिल की बात सुने और नए रिश्ते बनाने की कोशिश करें।